अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं बिलाल और आप देख रहे हैं अबाबील यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं एक ऐसे नेशनल हीरो की बात करने जा रहा हूं जो पाकिस्तानी तो नहीं था, लेकिन पाकिस्तान के लिए एक पाकिस्तानी से बढ़कर खिदमात अंजाम दी, जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी पाकिस्तान के नाम कर दी, जिनकी खिदमात का फल हम आज भी खा रहे हैं। मैं बात कर रहा हूं व्लादिस्लाव जोसेफ मैरियन टोरोविच की। दोस्तों, आप जब भी पाक एयर फोर्स के पायोनियर की बात करेंगे तो तीन नाम सामने आएंगे। एक एयर मार्शल असगर खान, जिन्हें फादर ऑफ पाक एयर फोर्स कहा जाता है। दूसरा एयर कमोडोर FS हुसैन, जिन्हें प्रिंस ऑफ पायलट्स कहा जाता है। और तीसरा एयर कमोडोर व्लादिस्लाव टोरोविच, जिन्होंने पाक एयर फोर्स को एक नई राह दिखाई। व्लादिस्लाव एयर फोर्स ही नहीं बल्कि पाकिस्तान स्पेस और मिसाइल प्रोग्राम के गॉडफादर भी माने जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे एक गैर मुल्की पाक एयर फोर्स ज्वाइन करता है और देखते ही देखते नेशनल हीरो बन जाता है। व्लादिस्लाव 1908 में रशिया के इलाके साइबेरिया में मौजूद एक गांव में पैदा हुए। ये वो वक्त था जब पोलैंड रशिया, जर्मनी और हंगरी में तकसीम था। व्लादिस्लाव के वालिद साइबेरियन रेलवे में कंस्ट्रक्शन का काम करते थे, और जब आलमी जंग छिड़ी और बदअमनी फैलना शुरू हुई तो व्लादिस्लाव के वालिद अपनी फैमिली समेत नौ बहाल शुदा पोलिश स्टेट में आकर रहने लगे। व्लादिस्लाव हमेशा उड़ने के बारे में पैशनेट रहते थे और मुख्तलिफ तैयारों के मॉडल जमा करते रहते थे। इसी पैशन में वो वारसा गए, जहां इन्होंने बेहतरीन इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट वारसा यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी में एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की, और ग्रेजुएशन के बाद 1926 में इन्होंने PhD की डिग्री ली। जब ये यूनिवर्सिटी में ही थे तो इन्होंने मशहूर पॉलिश एरो क्लब ज्वाइन किया, जहां इन्होंने काबिल पॉलिश इंजीनियर्स से बहुत कुछ सीखा। इसी एरो क्लब में इनकी मुलाकात ज़ूफिया से हुई, जिसे इनकी मुस्तकबिल की बीवी बनना था। ज़ूफिया 20 साल की उम्र में ही मशहूर ग्लाइडर पायलट बन चुकी थी। इसी इंस्टीट्यूशन में व्लादिस्लाव ने 1927 में एस्ट्रोडायनामिक्स में MSc की, जिसके बाद इन्होंने एज अ फाइटर पायलट और एरोनॉटिकल इंजीनियर पॉलिश एयर फोर्स ज्वाइन कर ली। लेकिन बाद में 1930 में एज अ रिजर्व पॉलिश पायलट के तौर पर इन्होंने रॉयल एयर फोर्स ज्वाइन कर ली। जब 1939 वर्ल्ड वॉर 2 शुरू हुई तो ये पॉलिश एयर फोर्स में खिदमात दे रहे थे। आलमी जंग के दौरान इनकी यूनिट को आर्डर हुए कि अपने सारे तैयारे डिसेबल कर दो ताकि ये दुश्मन के हाथ ना लग सकें, और रोमानिया की तरफ चले जाओ, जो कि उस वक्त न्यूट्रल मुल्क था। लेकिन जब ये यूनिट अपने तैयारे डिसेबल करके रोमानिया पहुंची तो उन्हें रोमानिया के इंटर्नमेंट कैंप में बंद कर दिया गया, और इत्तेफाक से ज़ूफिया ने व्लादिस्लाव को वहां देख लिया था, जो कि उस वक्त पॉलिश एम्बेसी के कोरियर के तौर पर वहां काम कर रही थी। ज़ूफिया किसी तरह इनसे शादी की इजाज़त हासिल करने में कामयाब हो गई और इन्हें इस कैंप से रिलीज़ कर दिया गया। 1940 में इन्होंने वेस्ट की तरफ सफ़र शुरू किया। हंगरी, स्विट्ज़रलैंड और फ्रांस से होते हुए ये इंग्लैंड पहुँचे। व्लादिस्लाव ने दोबारा रॉयल एयर फोर्स ज्वाइन की, लेकिन अब इन्हें फाइटर पायलट के तौर पर एक्सेप्ट नहीं किया गया क्योंकि इनकी आई साइट बहुत वीक हो चुकी थी। अब ये रॉयल एयर फोर्स में फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर और टेस्ट पायलट के तौर पर ज्वाइन हुए। लेकिन व्लादिस्लाव इंग्लैंड में नहीं रहना चाहते थे और पोलैंड में भी नहीं रह सकते थे, क्योंकि आलमी जंग तो ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन पोलैंड अब भी सोवियत यूनियन के असर रसूख में था। व्लादिस्लाव मौके की तलाश में थे कि किसी तरह इंग्लैंड को छोड़ा जाए, और यह मौका उन्हें 1948 में मिला। पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तानी हाई कमीशन ने लंदन में अनाउंसमेंट की कि पाक एयर फोर्स को कुछ तजर्बाकार टेक्नीशियंस और पायलट्स चाहिए जो उन ब्रिटिश पर्सनल को रिप्लेस कर सकें जो पाकिस्तान बनने के बाद पाक एयर फोर्स को छोड़ चुके हैं। ये वो मौका था जो व्लादिस्लाव चाहते थे। व्लादिस्लाव ने बखुशी वॉलंटियर हामी भर ली। इनके साथ 30 दूसरे पोल्स, टेक्नीशियंस और पायलट्स भी थे। इन तमाम का पाक एयर फोर्स के साथ 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट रखा गया। 1948 में व्लादिस्लाव अपनी वाइफ और 2 बच्चों समेत पाकिस्तान आ गए। ये इनिशियली टेक्निकल ट्रेनिंग सेक्शन में थे और उनकी वाइफ शाहीन एयर कैडेट्स के लिए एज अ सिविलियन ग्लाइडिंग इंस्ट्रक्टर सर्व कर रही थी।
1952 کو وادے صاحب کی کارکردگی دیکھتے ہوئے انہیں ونگ کمانڈر بنا دیا گیا۔ وادے صاحب 1955 سے 1957 تک کوہاٹ میں ایز اے اسٹیشن کمانڈر رہے۔ 1959 میں انہیں گروپ کیپٹن بنا دیا گیا اور پھر 1960 میں ایئر کموڈور کے رینک پر پروموٹ کر دیا گیا۔ وادے صاحب نے پاکستان میں بڑا کمفرٹیبل فیل کیا۔ انہوں نے یہاں پر کافی دوست بھی بنائے۔ ان کا رویہ اپنے جونیئر اور سینئر پائلٹس سے بہت اچھا تھا۔ سینئر آفیسر کو یہ سہولت حاصل تھی کہ انہیں ان کے روم میں کھانا سرو کیا جاتا تھا، لیکن وادے صاحب ہمیشہ چھوٹے پائلٹس کے ساتھ کینٹین میں کھانا کھاتے تھے۔ 1961 میں وادے صاحب کو پاکستانی شہریت حاصل ہو گئی۔ 1965 کی جنگ کے دوران امریکہ نے پاک ایئر فورس کو سپیئر پارٹس کی سپلائی روک دی تھی، لیکن وادے صاحب نے اس چیز کو یقینی بنایا کہ طیاروں کو کسی بھی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ وادے صاحب پی اے ایف کو اپنی خدمات دینے کے بعد 1967 کو ریٹائر ہوئے، جس کے بعد ایگزیکٹو ڈائریکٹر آف سپارکو لگ گئے۔ اس سے پہلے 1966 میں گورنمنٹ آف پاکستان نے انہیں نیشنل اسپیس ایجنسی سپارکو میں ایز اے سائنٹسٹ اینڈ ایروناٹیکل انجینئر ٹرانسفر کیا تھا۔ انہوں نے پاکستانی اسپیس پروگرام کو ایک نئی راہ دکھائی۔ پہلا سیٹلائٹ خلا میں بھیجنے میں ان کا کلیدی کردار ہے۔ انہوں نے ہی امریکن گورنمنٹ کو قائل کیا تھا کہ پاکستان میں انویسٹ کیا جائے اور پاکستانی سائنسدانوں کو راکٹ ٹیکنالوجی فیلڈ میں ٹرین کیا جائے۔ انہوں نے سومیانی سیٹلائٹ لانچ سینٹر اپ گریڈ کیا، جہاں انہوں نے فلائٹ ٹیسٹ کنٹرول کمانڈ، لانچ پیڈ کنٹرول سسٹم اور انجینئرنگ ڈویژن سسٹم انسٹال کیا۔ انہوں نے فیبریکیشن اینڈ لانچ آف پاکستان سیٹلائٹ پروجیکٹ شروع کیا۔ انہی کی کاوشوں کا نتیجہ تھا کہ 1970 کی دہائی کے آخر میں پاکستان راکٹ ٹیکنالوجی میں ماہر ہو گیا۔ انہوں نے سپارکو کے لیے ایجوکیشنل انجینئرنگ انسٹیٹیوشن کا بھی سیٹ اپ کیا۔ دوستو، وادے صاحب کا اپنے اسٹوڈنٹ کے دور میں ایک موٹر سائیکل ایکسیڈنٹ میں انہیں سپائنل انجری ہوئی تھی، جو کہ ریٹائرمنٹ کے بعد شدید پین اور ڈسیبلٹی کا باعث بنی۔ وادے صاحب 1970 میں عالمی جنگ کے بعد پہلی دفعہ پولینڈ اپنی سسٹر سے ملنے گئے، جہاں انہوں نے اپنا ٹریٹمنٹ بھی کروایا، لیکن اس کے باوجود پاکستان واپسی کے بعد انہیں پہلے ویل چیئر اور پھر بعد میں بستر سے لگنا پڑا۔ 18 جنوری 1980 میں وادے صاحب کا اپنے ڈرائیور سمیت ایکسیڈنٹ ہوا، جس کے بعد انہیں ملٹری ہاسپٹل لے جایا گیا، لیکن ان کے جانے کا ٹائم آ چکا تھا۔ انہیں کراچی میں ہی پورے فوجی اعزاز کے ساتھ کرسچن سیمیٹری میں دفنایا گیا۔ وادے صاحب کی 3 بیٹیاں اور ایک بیٹا ہے۔ ان کا بیٹا سپارکو میں ایروسپیس انجینئر اور چیف سائنٹسٹ ہے۔ ان کی بیوی زوفیہ 2012 میں وفات پا گئیں۔ پاکستان نے انہیں پرائڈ آف پرفارمنس اور ستارہ امتیاز سے نوازا۔ گائز، وادے صاحب نے پاکستان کے لیے جو کچھ کیا ہے، میں نے شاید اس کا 5% بھی نہیں بتایا۔ بدقسمتی سے یا حکمت سمجھ لیجئے، جن پولش پائلٹس نے پاک ایئر فورس کو اسٹیبلش کیا تھا، ان کی بہت سی خدمات اور ڈاکومنٹس آج بھی کلاسیفائڈ رکھی گئی ہیں۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ پاکستان نے انہیں 7 اعزازات سے نوازا ہے۔ پاکستان نے انہیں ستارہ پاکستان، تمغہ پاکستان، ستارہ خدمت، ستارہ قائد اعظم، ستارہ امتیاز، ایروناٹیکل انجینئرنگ ایوارڈ اور ICTP ایوارڈ ان اسپیس فزکس میں نوازا ہے۔ دوستو، وادے صاحب ٹوروچ کی خدمات پاکستان کے لیے ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ امید ہے آپ بھی دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔